अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इमरान खान साहब का मुज़ाकराती टीम के बाद एक अहम ऐलान सामने आ चुका है और मुज़ाकराती टीम की फाइनली एक मुलाकात भी हो चुकी है। अली अमीन गंडापुर साहब से भी मुलाकात हो चुकी है। तो आज काफ़ी उनका मुलाकातों का दिन था और ये सारी मुलाकातें बगैर रोक टोक ये बात साबित करती हैं कि बातचीत का अमल शुरू हो चुका है। और अब बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि बॉल जो है वो इमरान खान के कोर्ट में है कि वो किस किस बात के ऊपर अग्री करते हैं और किस बात पे डिसअग्री करते हैं। तो ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल बन चुकी है, इसके ऊपर बात करते हैं। इसके साथ साथ जी एक अहम खबर दी है आमिर इलियास राना साहब ने और उन्होंने ये बताया है कि कल बड़ा अहम कोई रद्द अमल आ रहा है रियासत की तरफ से। तो एक तरफ जहां पसे पुश्त पसे पर्दा मुज़ाकरात की बात हो रही है, तो वहीं सामने सामने से कुछ हिम्मत पकड़ के कोशिश की जा रही है कि थोड़ा बहुत एब्सोल्युटली नॉट भी कह दिया जाए। तो उसकी भी एक कोशिश है। ज़ाहिर है अवाम में आपने एक फेस सेविंग भी देनी होती है और लेनी होती है। तो आपकी कोशिश ये होती है कि लोग ये ना कहें कि जी आप तो लेट गए, ये हो गया वो हो गया। तो सामने सामने आपने बढ़कें भी मारनी है, लेकिन पीछे पीछे आप मामला तय करने की तरफ भी चल पड़े। तो ये दोनों सूरतें साइमल्टेनियसली इस वक्त चल रही हैं, इस पर बात करते हैं। इसके अलावा जी एक और किरदार जो है वो बेनकाब हो चुका है और ये कौन सा किरदार था, बड़ा दिलचस्प किरदार था, इसके ऊपर भी बात करते हैं और आगे क्या सूरत हाल नज़र आ रही है ओवरऑल इसके ऊपर बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जी इमरान खान साहब की आज अपनी जो मुज़ाकराती टीम है उससे भी मुलाकात हुई है और अली अमीन गंडापुर साहब से भी अलग से भी मुलाकात हुई है। और इन मुलाकातों के बाद जो इमरान खान साहब की मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान हैं यानी साहबजादा हामिद रज़ा साहब, इनकी तरफ से मीडिया को एक ब्रीफिंग भी दी गई है। इसमें जो अहम उन्होंने पॉइंट्स बताए हैं और जो इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से भी चीज़ें सामने आ गई हैं, उसके बाद 3-4 अहम पॉइंट्स हैं। इसके ऊपर सबसे पहले बात कर लेते हैं। पहले तो जी इमरान खान साहब ने ये कहा है कि ये कमेटी मुज़ाकरात ये अगर कोई ये समझ रहा है कि ये सिर्फ इंगेजिंग टैक्टिक्स हैं और इनके ज़रिए वो बहुत टाइम हासिल कर ले, तो हम इसको अनलिमिटेड टाइम नहीं दे रहे, बल्कि इनको नतीजा खेज बनाने के लिए आपको एक डेडलाइन दी जा रही है। इमरान खान साहब ने ये डेडलाइन दी है 31 जनवरी 2025, यानी कि कुल मिला के आप समझ लीजिए कि कोई 1 महीना और 5 दिन हैं इनके पास कि इन्होंने इसके अंदर ये कंक्लूड करना है। इसके अलावा इमरान खान साहब ने जो दूसरा अहम ऐलान किया है वो ये है कि अपने ऊपर जो मेरे ऊपर आपने जुल्म किए हैं या मुझ पर कातिलाना हमला हुआ, मेरे साथ जो केसेस बनाए, जो बदसलूकियाँ रखी, ये सब चीज़ें जो मेरी ज़ात की हद तक हैं, उसके हवाले से इमरान खान साहब ने आम माफ़ी का ऐलान कर दिया है कि जिसने भी इसमें जो भी किरदार अदा किया हो, मैं किसी से कोई इंतकाम नहीं लूँगा। तो अपनी ज़ात की हद तक तो इमरान खान साहब ने टोटली इस बात को अग्री कर लिया है कि जी कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं होगी। तीसरी जो चीज़ है इमरान खान साहब ने आज अनाउंस की वो ये कि जो रेमिटेंसेस की बात थी उसको बाकायदा अब उन्होंने ऐलान कर दिया है कि जो तरसीलाते ज़र हैं उनको महदूद कर दिया जाए, यानी ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो यहाँ पर रेमिटेंसेस भेजते हैं उनको महदूद कर दिया जाए, कम रेमिटेंसेस भेजी जाए जितनी बहुत ज़रूरी हो। ज़ाहिर है यहाँ फैमिली मेम्बर्स हैं, उनको पैसे वो भिजवाते हैं, तो बस उस हद तक भेजी जाए जितनी ज़रूरत है, जिससे काम चल सकता है। तो ये इमरान खान साहब ने आज बाकायदा अपील कर दी है रेमिटेंसेस रोकने की। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने कुछ बात की है इस पर भी कि जो अफ़गानिस्तान की सूरत हाल है उस पर मैं ज़रा आगे आती हूँ। बहरहाल इमरान खान साहब का कहना है, जो ट्विटर हैंडल से उनका पैगाम जारी हुआ है कि अपनी कौम के नाम उन्होंने कहा कि जी आपने घबराना नहीं है क्योंकि आपका कप्तान डटा हुआ है और बिल्कुल किसी किस्म की कोई डील नहीं करेगा और कोई ऐसा कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा जिसको आप ये समझें कि जनाब इमरान खान उसूली मौक़िफ़ से हट गया है। तो उन्होंने कहा है कि जी इंशाल्लाह जो 2025 है अब शुरू होने वाला है कुछ दिनों में, ये आपकी हकीकी आज़ादी का साल होगा। तो ये खुशखबरी इमरान खान साहब ने दी है अपनी कौम के लिए। अब आ जाइए कि ये तमाम बातें शो क्या करती हैं, इसके ऊपर बात करनी बड़ी ज़रूरी है। पहली चीज़ तो एक बात शो होती है वो ये कि पहले जो डीलें हुआ करती थी ना, वो इस तरह नहीं होती थी कि इधर पैगाम आया और इधर बता दिया गया कि जी अब हमें ये पैगाम आया, बल्कि वो छुप छुपा के होती थी और मुलाकात होती थी, डिनायल होते थे, खबर लीक हो जाती थी, फिर डिनायल होते थे और फिर
हम कुछ चीज़ों से अंदाज़ा लगा रहे होते थे कि जनाब अच्छा जी, अब मरीम नवाज़ का जो ट्विटर हैंडल है वो बिल्कुल 6 महीने से खामोश पड़ा है। अच्छा जी, जो मियाँ साहब हैं उनके स्टेटमेंट्स जो हैं वो तो खैर जब जेल जाते थे तो बिल्कुल इतने परेशान हो जाते थे कि कुछ कहते ही नहीं थे तो उनकी भी कोई स्टेटमेंट नहीं आ रही। अच्छा जी, अब इधर से शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस तोड़ जोड़ में लगे हुए हैं, तो इसका मतलब है तो कुछ सिम्टम्स नज़र आ रहे होते थे, तो उससे लगता था कि कोई डील हो रही है। और उसके बाद फिर हम देखते थे कि एकदम अदालतें हरकत में आती हैं, एकदम 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पर जाने की इजाज़तें मिल जाती हैं, एकदम जान की गारंटियाँ भी मांगी जाती हैं और पता नहीं क्या क्या कुछ हमने फिर देखा। तो ये सारे सिम्टम्स हुआ करते हैं कि जी ये डील हो रही है, कोई मामला तय हो गया, आसानी हो गई, निकलने में कोई कामयाब हो गया, केसेस ख़त्म हो गए और ये वगैरह वगैरह सारी चीज़ें। लेकिन इसी को हम डील कहते हैं कि जब ये पर्दे के पीछे हो रही होती है। अब जो इमरान खान साहब कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं? इमरान खान साहब ये कर रहे हैं कि जैसे ही कोई पैगाम आता है अगले दिन वो बता देते हैं कि जी ये पैगाम आया है। और ये सिलसिला पिछले 3-4 यानी महीनों में कई दफ़ा, बल्कि उससे भी पीछे पूरे 1 साल के दरमियान जब भी रिपोर्टर से इमरान खान साहब की बात हो रही होती थी तो वो अक्सर जिक्र कर देते थे कि जी ये पैगाम आया है लेकिन मैंने उस पर ये कहा है। इसी तरह इस मामले के ऊपर भी उनका यही कहना था कि जनाब मैंने जो है मुझे ये पैगाम आया है और ये जो पैगाम आया है कि जी आप बनी गाला शिफ्ट हो जाएं या खैबर पख्तूनख्वा शिफ्ट हो जाएं, ये खबर तो कल से मीडिया पे गर्दिश कर रही थी, तो वो खुद ही वो इस चीज़ को अनाउंस कर देते हैं। इससे ही पता चलता है कि अगर वो कोई खुफिया डील मेकिंग कर रहे हों तो फिर तो वो ये चीज़ें डिस्क्लोज ना करें और वो कोशिश करें कि बस जल्दी से मेरी कोई बात बन जाए और उसके बाद कोई रास्ता बना के मैं निकलने की करूं। लेकिन ऐसा है नहीं, तो इसलिए वो हर चीज़ को ओपनली बता रहे हैं कि ये हमारे मुतालबात हैं, ये मुझे ऑफ़र किया जा रहा है, इस हद तक मैं जा सकता हूँ, ये मेरे लिए काबिल कबूल नहीं है, वगैरह वगैरह। तो ये इससे एक बात तो आपको डील और मुज़ाकरात का फ़र्क पता चलना चाहिए कि क्या होता है। तो ये एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह हो जाती है। दूसरी जो चीज़ है वो ये कि क्या ये जो ऑफ़र्स हैं ये आपको क्या लगता है हुकूमती कमेटी ने की हैं? हुकूमती कमेटी तो अभी तक मुतालबात पूछती फिर रही थी और उन्होंने तो पहले ही कह दिया था कि जी इमरान खान की रिहाई पे कोई बात नहीं होगी, ये वो। तो उनकी जो पहली मुलाकात थी उसमें तो सिर्फ शिकवे शिकायत थे दोनों तरफ से कि जी आप ये कर रहे हैं, उन्होंने कहा जी आप ये कर रहे हैं। तो उन्होंने कहाँ से कोई ऑफ़र करनी थी, तो वो ऑफ़र कहाँ से आई है और वो ऑफ़र कौन लेके आया है? तो बेसिकली यही चीज़ मैं मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में भी बात कर रही हूँ, पिछले व्लॉग में भी मैंने ये बात की थी कि मुज़ाकरात जो हो रहे हैं असल में वो इस कमेटी के साथ नहीं हो रहे, बल्कि वो पसे पर्दा हो रहे हैं और उसमें यकीनन अली अमीन गंडापुर साहब का एक अहम किरदार भी है। और मैं ये भी आपको बता दूं कि जो ये कमेटी चल रही है इससे शायद आखिर में कोई अनाउंसमेंट करवा दी जाए कि जी ये तय पा गया है, लेकिन असल बात ये है कि जो मुज़ाकरात हैं उसका मैंडेट, उसका इख्तियार, उसकी जो पावर है वो इन दोनों के पास नहीं है, वो कहीं और से ऑफ़र आई थी। क्योंकि ये वाली तो अभी कमेटी काम इसने धक्का लगा के बड़ी मुश्किल से शुरू किया है। अभी तो ना TORs है, ना कोई मुतालबात पेपर पे है, ना कोई चीज़ है। तो ये बल्कि पूरी मीटिंग में सारे मुज़ाकरात कमेटी के जो लोग थे वो भी मौजूद नहीं थे इवन। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें। तो ज़ाहिर है ये फिर ऑफरें तो नहीं आई होंगी वहाँ से कि चले हम यूँ कर लेते हैं खान साहब के लिए और यूँ कर लेते हैं। तो ये बात, तो बहरहाल एक तो इससे ये बात पता चली है। तीसरी बात ये पता चली कि इमरान खान साहब ने जो ये स्टेटमेंट दिया है कि वो अपने ऊपर, इससे क्या पता चल रहा है? इससे ये पता चल रहा है कि जो उनके कंसर्न्स हैं अपने वर्कर्स के बारे में, 26 नवंबर, 9 मई, इलेक्शन चोरी, ये वो चीज़ें हैं जिसके ऊपर इमरान खान साहब कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नज़र नहीं आते। यानी वो अपना जो कुछ भी मामलात हैं उसके हवाले से तो कोई नरम रवैया दिखा सकते हैं, लेकिन जो ऐसे मामलात हैं जिसमें वर्कर्स के साथ जुल्म हुआ है या उनके साथ कौम के साथ जुल्म हुआ है, उस चीज़ को वो माफ़ करने के लिए शायद तैयार नहीं है। वरना वो ओवरऑल आके ये भी अनाउंसमेंट कर सकते थे कि जी सब कुछ ख़त्म, सारी बातें माफ़ कर दी जाती हैं, आगे बढ़ते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। इसका मतलब है अपनी ज़ात की हद तक वो हैं। कुछ सोर्सेज ये खबरें दे रहे हैं कि इमरान खान साहब ने जहाँ ये बात रिजेक्ट की कि वो कहीं और शिफ्ट नहीं होंगे बल्कि यहाँ से जब भी होंगे तो प्रॉपर रिहा होंगे, तो वहीं इमरान खान साहब ने कुछ जो गारंटीज़ उनसे मांगी जा रही थी उन गारंटीज़ को भी मुस्तरद किया है। इमरान खान साहब को ये कहा गया कि हम आपको कोई स्पेस दे देंगे और पॉलिटिकल स्पेस भी आपको मिल जाएगी, आगे चलकर इलेक्शन भी करवा दिए जाएंगे। बहुत से लोग ये खबर दे रहे हैं ज़राए के तवस्सुत से कि ये तक कहा गया है
کہ جو موجودہ ایک اسٹیبلشمنٹ کا سیٹ اپ ہے جب وہ اپنی مدت مکمل کر لے تو اس کے بعد جو آگے نئی اسٹیبلشمنٹ ہو وہ آ کے نئے الیکشنز وغیرہ بھی کروا سکتی ہے، تو اس وقت تک آپ جو ہے وہ چیزوں کو کر لیں، دیکھ لیں. لیکن عمران خان صاحب نے ایسی کسی چیز کے اوپر بھی اگری نہیں کیا ہے، اور اسی لیے ابھی تک کوئی پیش رفت اس میں نہیں ہمیں نظر آ رہی. جہاں ایک طرف یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں وہاں پر عمران خان صاحب نے افغانستان کے حوالے سے بھی رد عمل دیا ہے، اور ان کا وہی سٹانس ہے جو ہمیشہ سے ان کا ایک موقف رہا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی افغانستان پر جو ایئر سٹرائکس کیے گئے ہیں اور اس کے اوپر انہیں شدید تشویش بھی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس سے ہمارے ملک میں مزید عدم استحکام ہوگا، دہشت گردی مزید بڑھنے کا خدشہ ہوگا، اور وہ ہمیشہ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹاکس کے ذریعے ان معاملات کو حل کیا جا سکتا ہے. تو پاکستان نے پچھلے دنوں جو سرحدی علاقے میں افغانستان اور پاکستان کا جو سرحدی علاقہ ہے وہاں پر ایئر سٹرائکس کی ہیں، اور کلیمز تو دونوں جانب سے اپنے اپنے ہیں. ہم ظاہر ہے ہماری جو سورسز ہیں ان کا یہ کلیم ہے کہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، اور ادھر سے یہ کلیم ہو رہا ہے کہ نہیں جی کولیٹرل ڈیمیج بھی اس میں بہت ہوا ہے. بہرحال دونوں صورتوں میں یہ ہے کہ عمران خان صاحب نہیں سمجھتے کہ یہ مسئلے کا حل ہے، اور وہ ہمیشہ یہ بات کہتے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ آپ کا ایک بارڈر ہے، آپ ہمسائے ہیں، آپ ان کے ساتھ جنگ افورڈ نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ بات چیت کے ذریعے مسئلے کو حل ہونا چاہیے، ورنہ آپ پھر مکمل طور پر ایک بدامنی کی لہر میں رہیں گے. تو خان صاحب نے اس کو بھی بالکل ان کی اپنی جو ایک شروع سے اسٹیٹڈ پالیسی اس کے مطابق اس پہ ری ایکشن دیا ہے. اب جی ایک جیو کی خبر ضرور آپ کو شیئر کرتے ہیں کہ جیو کی خبر کیا، ویسے اور بھی چینلز نے ٹکر چلایا، اور ان کا یہ کہنا تھا، مطلب اب یہ اتنے ڈیسپریٹ ہو گئے چینل کہ وہ باتیں جو عمران خان سے سننا چاہتے ہیں وہ جب وہ کہتے نہیں ہیں تو وہ پھر اپنی طرف سے خواہشات کو خبر بنا کر چلانے کی کوشش کی جاتی ہے. ایسا ہی ایک معاملہ 9 مئی کے معاملے پر بھی ہوا تھا کہ جی عمران خان نے کہہ دیا ہے کہ جی میں 9 مئی پہ معافی مانگنے کو تیار ہوں ایویں رولا ڈال کے پوری ٹرانسمیشنیں بھی کرا لی. بعد میں پتہ لگا کہ خبر ہی جھوٹی تھی. اسی طرح آج بھی انہوں نے ایک فیک خبر چلائی چینلز نے کہ جی عمران خان نے کہہ دیا، مان لیا کہ انہوں نے معیشت جو ہے وہ بہتر کی ہے اور پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا ہے. حالانکہ اس طرح کی کوئی بات عمران خان صاحب نے اس کانٹیکس میں نہیں کی جیسی یہ چلائی گئی. تو اس کے بعد ان کے جو فیصل فرید صاحب ہیں ان کی طرف سے بھی، اور ساتھ میں سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے بھی اس پہ ٹوٹل انہوں نے ڈینائی کیا. شیخ وقاص اکرم صاحب کا بھی اس پہ سٹیٹمنٹ آ گیا. تو سب نے کہا کہ یہ بالکل جھوٹی اور فیک خبر ہے. تو یہ حالت ہے ہمارے ٹی وی چینلز کی، اور اسی لیے اب بالکل یہ اپنی کریڈیبلٹی کھو چکے ہیں. مطلب ہے کہ اب ان اتنے ڈیسپریٹ ہیں کہ ہائی کسی طرح کہہ دیں عمران خان کہ میں معافی مانگنے کو تیار ہوں، اور وہ جب نہیں کہتے تو پھر وہ اس طرح کی باتیں. تو بہرحال جہاں ایک طرف یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، بظاہر تو اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ اس وقت سسٹم جو پہلے کہا کرتا تھا کہ جی آپ کے اوپر کراس ہے آپ بھول جائیں اور پی ٹی آئی ختم شد، اب وہی سسٹم جو ہے وہ سپیس دینے کی آفرز تک آ گیا ہے، اور آگے اب آفر قبول کرنا نہ کرنا تو بال جو ہے وہ عمران خان کے ہاتھ میں آ چکی ہے. تو پھر فاسٹ بالر کے ہاتھ میں جب بال ہوگی تو وہ پھر اپنی مرضی سے ہی گیند کروائے گا، جبکہ وہ کیپٹن بھی ہو. تو وہ اب جو صورتحال ہے کافی اس نہج تک پہنچ چکی ہے. اسی لیے لوگ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان جیل میں جیت گیا ہے، اور جیل میں بیٹھ کر بھی اس نے سب کو ہرا دیا ہے. بہرحال ابھی کچھ وقت باقی ہے، لیٹس سی کیا آگے ہوتا ہے. لیکن یہ بھی اپنی جگہ درست بات ہے کہ ظاہر ہے حکومت نے بھی کچھ نہ کچھ اپنے لیے فیس سیونگ رکھنی ہے. تو وہ بظاہر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم ڈٹ گئے ہیں، ہم جواب دے رہے ہیں، ہم ایسے ویسے. ابھی تک ویسے جتنے بھی جواب آئے ہیں وہ آفیشلی اس طرح جو لوگ عہدوں پر ہیں یا جو باقاعدہ باضابطہ ایک احتجاج ہوتے ہیں یا رد عمل ہوتے ہیں اس ٹائپ کے نہیں ہیں، بلکہ وہ ان آفیشل لوگوں نے کوئی جواب دے دیا یا کوئی اردو میں ٹویٹ کر دیا یا کوئی ایویں ہی تانا تونا مار دیا، اس طرح کی بات ہے. لیکن جس کو کہا جائے کہ جی ایبسولوٹلی ناٹ، وہ والی کوئی صورتحال نظر نہیں آتی. تو بہرحال اب یہ کہا جا رہا ہے، آج عامر الیاس رانا صاحب نے خبر دی ہے کہ جی کل کو اس بارے میں بڑا سخت قسم کا جواب بھی آئے گا اور تسلی کرا دی جائے گی جن کو بھی کوئی ایشو ہے. تو ممکن ہے کہ کوئی انیشیل قسم کا ایسا لیا جائے اسٹینڈ کہ جی ہم اپنے معاملات میں مداخلت پسند نہیں کریں گے اور یہ وہ اس ٹائپ کی کوئی بات کی جائے. لیکن حقیقت یہی ہے کہ انہیں پتہ ہے کہ آگے چل کر یہ دباؤ بڑھے گا. اب ان کے پاس ٹائم رہ گیا تھوڑا، کیونکہ یہ خبریں بہت تیزی سے اب آگے بڑھ رہی ہیں کہ جو ادھر سے امریکہ کی طرف سے بھی پریشر ہے، ادروائز بھی ہے، اس کے نتیجے میں جو ایک میجر زخم پہنچ سکتی ہے اکانومی کے اوپر، اس کے حوالے سے بھی ظاہر تشویش ہے. تو یہ چیزیں اتنی آسان نہیں ہیں کہ آپ ایک دم ساری دنیا سے بگاڑ کے بیٹھ جائیں.
تو اس لیے اگر آپ ایبسلیوٹلی ناٹ کہیں گے تو آپ کو اس کی ایک قیمت چکانا پڑے گی. یہ قیمت عمران خان نے بھی چکائی ہے ایبسلیوٹلی ناٹ کہنے کی. تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ قیمت یہ کیسے چکائیں گے. عمران خان نے تو قیمت چلے چکائی, اس کا اقتدار گیا, اس کو جیلوں میں جانا پڑا, سب کچھ ہے, لیکن جو اس نے کمایا اس سے کہیں زیادہ ہے, کیونکہ جو اس کو مقبولیت ملی, جو عوام سے محبت ملی, وہ اب میرا خیال ہے کہ ناقابل یقین ہے, اور جس کی کوئی مثال بھی نہیں ملتی موجودہ دور میں. تو اس نے تو یہ سب کما لیا کیونکہ عوام اس کے ساتھ تھی, لیکن اگر آپ ایبسلیوٹلی ناٹ کی قیمت چکائیں گے تو پھر آپ کے پلے کیا ہوگا, کیونکہ آپ کے ساتھ تو عوام بھی نہیں ہے. تو یہ اب آپ کا سوچنا ہے. آخر میں جی ایک کردار اور بے نقاب ہو گیا ہے, اور ساجد تارڑ صاحب جن کو پورا پاکستانی میڈیا شور مچا مچا کے بتاتا تھا کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے مشیر ہیں, ان کے قریبی ہیں, ان کے یہ ہیں, ان کے وہ ہیں, اس کے بارے میں آج خود رچرڈ گرینل نے باقاعدہ ٹویٹ کر کے بتا دیا ہے کہ بھائی یہ بندہ نوسر باز ہے اور اس کا کوئی ڈونلڈ ٹرمپ سے تعلق نہیں رہا. اور پہلے اس سے پوچھیں تو صحیح آخری دفعہ ملا کب ہے اس سے, تو اس نے صاف صاف بتا دیا ہے کہ انہوں نے جو یہ ساری یہاں پر چمچا گیری کی ہے اور پوری شہرت بنائی رکھی اپنی خوب, یعنی کہ پاکستان کے جو ٹاک شوز ہیں وہاں پر رونق میلہ لگائے رکھا, لیکن حقیقت یہی تھی کہ یہ سب بھی ایسا لگ رہا ہے کہ اب تو ایسا لگ رہا ہے کہ ایک باقاعدہ پری پلانڈ طریقے سے یہ نیریٹو بنانے کے لیے ان کو لایا گیا تھا کہ جی ٹرمپ آ بھی گیا تو کچھ نہیں ہوگا, کیونکہ یہ تو آ کے یہی وہاں پہ پروگرامز میں کہتے تھے کہ جی ٹرمپ آ بھی گیا تو ٹرمپ کا کوئی لینا دینا نہیں اس معاملے سے, اور ان کی خام خیالی ہے کہ جی ٹرمپ جو ہے وہ عمران خان کی رہائی کی کوئی بات کرے گا یا اس طرح کی بات. تو یہ تو اس بات پہ ہی نہیں آتے تھے نا, یہ کہتے تھے کہ یہ جو عمران خان کی رہائی کی بات ہوگی نہیں اول تو, اور اگر ہوئی بھی تو وہ کہیں ایجنڈے میں بڑا پیچھے ہوگا. تو اس بات کا انہیں اندازہ ہی نہیں تھا کہ ایون حلف برداری سے پہلے ہی گیم جو ہے وہ اتنی آگے بڑھ جائے گی. تو بہرحال جی آنے والے دن بڑے امپورٹنٹ ہیں, لیکن جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ جو آگے یہ آنورڈز دن ہیں 20 سے 25 دن, یہ کافی کروشل ہیں اس حکومت کے لیے. اس میں کچھ مزید سرپرائزز بھی آ سکتے ہیں. ایک تو جو اوورسیز پاکستانی ہیں یہ سرپرائز کر سکتے ہیں, ریمیٹنسز کو اگر روکتے ہیں اس سے کتنا فرق پڑے گا. اس کے علاوہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایون ماسک کوئی بہت اہم ٹویٹ کر سکتے ہیں. کچھ لوگ اور بھی اس حوالے سے خبریں دے رہے ہیں کہ اور طریقوں سے بھی بڑے سرپرائزز جو ہیں حکومت کو ملنے والے ہیں. تو لیٹ سی آگے کیا کیا ہوتا ہے, لیکن اس وقت لگ رہا ہے کہ سال بدلنے کے ساتھ انشاءاللہ حال بھی بدلے گا. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.